मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मेरे तमाम सुनने और देखने वाले मोमिनीन और मोमिनात को मेरी तरफ़ से मेरे चैनल नातिक़ कुरान की जानिब से अस्सलामु अलैकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्नुल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। अय्याम अज़ा, सबसे पहले हदिया ताज़ियत पेश करते हैं अपने वक्त के इमाम असर अजलल्लाहु ताला फ़रज शरीफ की बारगाह में। पुरसा पेश करते हैं जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की बारगाह में। परवरदिगार से दुआ है कि दोनों हस्तियाँ हमारी ताज़ियत को और हमारे पुरसे को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फ़रमाएँ और हमको इस मामलात में, इस फ़र्श अज़ा पर, इन मजालिस अज़ा में इंतहाई खलूस और इंतहाई अदब और एहतराम से शरीक होने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाएँ। करबला के मैदान में इंतहाई सख्त गिर मौसम था, इंतहाई सख्त गिर हालात थे। जितनी भी जंग इस्लाम में कभी लड़ी गई ना, वो ख्वाह जनाब सरवर कायनात के दौर में हो, जनाब अली अलैहिस्सलाम के दौर में हो, जो भी जंग होती थी सबसे पहले जो घर के अफराद थे वो मैदान में उतरते थे। उसके बाद असहाब को अगर उतरना पड़ता था तब दोस्त असहाब फिर मैदान में उतरते थे। मगर वाहिद जंग है जंग करबला कि वहाँ पर सबसे पहले हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने असहाब को, अपने दोस्तों को मैदान में भेजा, अपने ख़ानदान को बाद में भेजा। तो यहाँ पर मुफस्सिर यही कहते हैं कि बाकी जंगें जितनी होती थीं वहाँ पर जीना आसान होता था, मरना मुश्किल होता था, इसलिए अपने ख़ानदान को पहले भेजा जाता था। करबला के मैदान में मरना आसान था, ज़िंदा रहने वालों के लिए बड़ी मुश्किल थी कि जो जितनी देर ज़िंदा रहा है उतनी देर प्यासा रहा है, उतनी देर मुसीबतें बर्दाश्त करता रहा है। जैसे ही कोई शहीद होता रहा उसको जामे कौसर से जनाब सरवर कायनात से राब करते रहे हैं कि जनाब अली असग़र अलैहिस्सलाम का अगर देखा जाए इंतहाई कम सिनी का आलम है। तारीख़ में 6 माह इनकी उम्र मिलती है। हज़रत अली असग़र अलैहिस्सलाम बचपन में हैं, इंतहाई शीरख्वार हैं, बच्चे हैं, मगर कानून देखा जाए तो जो जितना बर्दाश्त कर सकता है उसके ऊपर उतना ज़ोर दिया गया, उसका उतना इम्तिहान लिया गया। सबसे आखिर में जनाब अली असग़र बाकी रह गए, यानी कि प्यास की शिद्दत को बर्दाश्त करने में जो कमाल जनाब अली असग़र अलैहिस्सलाम को हासिल था वो किसी और शहीद के ज़िम्मे नहीं आया, वो किसी और शहीद के हिस्से में नहीं आया। ना जाने जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कब तक प्यासे रहे, और यकीनन जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत हुई उनको भी सैराब कर दिया गया। ना जाने करबला की बीबियां कब तक प्यासी रहीं और कितना सब्र परवरदिगार ने उनको अता किया हुआ था। जब कोई बाकी ना रहा, हज़रत इमाम हुसैन का मददगार, हज़रत इमाम हुसैन का नुसरत करने वाला जनाब अली अकबर भी रुखसत हो गए, हज़रत अब्बास भी चले गए, शहज़ादा कासिम भी रुखसत हो गए, हबीब इब्न मज़ाहिर जैसे मददगार ना रहा। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने दाएं भी देखा, अपने बाएं भी देखा, अपने शेरों को याद किया, अपने जवानों को याद किया और पुकार के कहा अली अकबर कहाँ हो, अब्बास कहाँ हो, आज हुसैन अकेला है, इसकी मदद कौन करेगा। कि ख़याम से जनाब फ़िज़्ज़ा आई, कहा आपको बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अंदर बुलाती हैं। जिस वक्त हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ख़याम में गए तो कहा कि जब आपने आवाज़ बुलंद की है ना कि कौन मेरी मदद करेगा, अली असग़र अपने आप को झूले से गिरा लेता है, अब झूले में नहीं रहता, ये आपकी मदद करना चाहता है, ये आप पे जान निछावर करना चाहता है, बहुत प्यासा है, इसकी ज़ुबान खुश्क हो चुकी है, इसका गला और इसके लब खुश्क हो चुके हैं। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कहा लाओ मुझको दो, इस फ़ौज अशकिया के पास जाता हूँ कि इसके लिए पानी अगर मुहैया हो जाए। नहीं देते हुसैन को ना दें, नहीं देते हुसैन के घर वालों को ना दें, मगर इस शीरख्वार का क्या कसूर
کسور ہے، اس بچے کے لیے میں پانی طلب کرتا ہوں، میری اس لمحے پہ دعا ہے پروردگار سے، پروردگارہ کسی شریف کو کسی کمینے سے کبھی سوال نہ کرنا پڑے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام نے جب اپنے شیعوں کو وصیت کی ہے، اس میں فرمایا کہ میرے شیعوں کو بتانا کاش کربلا میں تم ہوتے اور تم دیکھتے کہ میں علی اصغر کے لیے پانی کا سوال کیسے کر رہا تھا اور مجھے جواب کس طریقے سے دیا گیا۔ علی اصغر کو گود میں اٹھایا، حضرت امام حسین علیہ السلام میدان کی طرف گئے، لوگوں نے سمجھا کہ قرآن لے کر آ گئے ہیں، صلح کرنا چاہتے ہیں۔ یہ واحد گھرانہ ایسا ہے جب ان کے اوپر چادر ڈال دی جاتی ہے یا محمد مصطفیٰ محسوس ہوتے ہیں یا قرآن محسوس ہوتا ہے۔ جناب امام حسین علیہ السلام نے فوج اشقیاء کو مخاطب کر کے کہا، کوئی غلطی تمہاری نظر میں ہے تو میری ہے، کوئی قصور تمہاری نظر میں ہے تو میرا ہے، اس بچے کا تو کوئی قصور نہیں ہے، یہ تو بے زبان ہے، کچھ کہہ بھی نہیں سکتا، کچھ مانگ بھی نہیں سکتا، تو میں اس کے لیے پانی مانگنے آیا ہوں کہ اس کو پانی پلا دیا جائے۔ تو اس وقت ان کے بڑے چیف نے، آرمی کا سردار جو بنا ہوا تھا، اس نے ہرملا سے کہا کہ امام حسین کی زبان کو قطع کیا جائے، ان کے کلام کو قطع کیا جائے۔ فوج اشقیاء میں کھلبلی مچ گئی، کیا ہم نے شیر خوار پہ بھی اتنا ظلم کیا ہوا ہے کہ یہ پانی مانگ رہے ہیں اس بچے کے لیے جس کو ایک گھونٹ پانی کی ضرورت نہیں، چند قطرے پانی ہوں گے تو علی اصغر کا خلق تر ہو جائے گا۔ مگر کہا گیا کہ اگر یہ خود پانی مانگے تب پانی دیں گے۔ تب حضرت امام حسین نے جناب علی اصغر کی طرف دیکھا تو جناب علی اصغر نے اپنی خشک زبان اپنے ہونٹوں پہ پھیر کے کہا کہ میں پیاسا ہوں۔ تو عثمان نے اپنا تیر کمان میں رکھا، تیر کون سا استعمال کیا؟ جو سہ شعبہ تیر تھا، جو لوگ جانوروں کو مارنے کے لیے استعمال کرتے تھے، حضرت علی اصغر کے لیے وہ تیر استعمال کیا گیا۔ جب تیر چلا ہے تو تاریخ میں لکھا ہے کہ جناب علی اصغر کے ایک کان سے تیر دوسرے کان میں گزر گیا، جناب حضرت امام حسین کے بازو میں پیوست ہو گیا، حضرت امام حسین کے چہرے پر بھی جناب علی اصغر کا خون گرا، حضرت امام حسین کے ہاتھوں میں بھی جناب علی اصغر کا خون تھا۔ جناب علی اصغر کا خون چاہا حضرت امام حسین علیہ السلام نے کہ آسمان کی طرف اچھال دوں، پروردگار کو پیش کر دوں، تب آواز آئی کہ آسمان کی طرف نہ کرنا کہ کبھی یہاں سے بارش نہ ہوگی، کبھی بارش نہ برسے گی۔ مولا نے زمین پر پھینکنا چاہا، زمین سے صدا آئی کہ یہاں کبھی کوئی سبزہ نہ اگے گا، کوئی خوراک پیدا نہ ہوگی کہ اس مظلوم ناحق خون کو زمین پہ نہ پھینکا جائے۔ حضرت امام حسین نے جناب علی اصغر کا خون اپنے چہرے پہ مل لیا، اب گود میں حضرت علی اصغر کو اٹھا کے خیام کی طرف چلے ہیں، اور وہ روز عاشور جو اعمال کیے جاتے ہیں، رضن بقضائہ تسلیما لامرہ، 7 مرتبہ خیام کی طرف بڑھتے ہیں، پھر واپس آتے ہیں، پھر آگے بڑھتے ہیں، پھر واپس آتے ہیں اور سوچتے ہیں خیام میں کیسے لے کے جاؤں، میں تو کہہ کر گیا تھا میں علی اصغر کی پیاس بجھانے جا رہا ہوں۔ جب بیبیوں نے دیکھا حضرت امام حسین خیام کے باہر کھڑے ہیں، مولا کو اندر بلایا، اصغر کا سب نے ماتم کیا، مولا نے جناب علی اصغر کے لاشے کو خیام کے پیچھے تلوار کے ذریعے ایک ننھی سی قبر بنائی ہے، اس قبر کے اندر جلتی ہوئی ریت میں جناب علی اصغر کو لٹایا ہے۔ اب پہلے ریت ڈالی ہے پیروں پر، پھر ڈالی ہے سینے پر۔ جیسے ہی چہرے کا وقت آیا کہ امام حضرت علی اصغر کے چہرے پہ ریت کو ڈالی جاتی، مولا نے اپنا رخ دوسری طرف پھیر کے کہا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ننھی سی قبر کھود کے اصغر کو گاڑ کر شبیر اٹھ کھڑے ہوئے دامن کو جھاڑ کر، انا للہ و انا الیہ راجعون۔